औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शायरी रखते हैं। जो हमारे चैनल पर नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दी, आमीन सुबह में इसी दुआ के साथ। तो जी रात से मैं वीडियो देख रही हूँ। सोनिया ने काफ़ी इकट्ठे चट्टे खोले हैं और फिर सोनिया के अपने खुल गए हैं। साथ में लाइबा की वो जो पुरानी मामू जान वाली तस्वीरें मेरे सामने आ गई, क्योंकि हम भी रिएक्शन में थे और हमने भी ये चीज़ें सारी लगाई हुई थी। जो सोनिया ने पहले जब बच्चों को मिलाया है माँ से, तो माँ माँ होती है, माँ की तारीफ़ें और पुल बांध दिए। और ये हालांकि बच्चे शुरू से ही मिल रहे थे। जब जज साहब ने इनको कह दिया था कि बच्चों को माँ को मिलने देना चाहिए, बाकी उस तेला बाप है वो रख नहीं सकता, तो फिर ये मिलने दिया गया, भेजा गया। लेकिन जब वहाँ से कुछ ना मिला तो साथ ही फिर ये दोबारा खिलाफ हो गया और उधर रिक्शा ने भी लगा दिया। बच्चे रोते हुए गए और रोते हुए वापस आ गए, ये वो बला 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 बड़ा कुछ हुआ। तो बड़ी फिर अब देख लेना, सोनू की दुनिया ने वीडियो लगा दी, कितने लोगों ने वीडियो लगाई है, फिर सच सच हो गया, झूठ झूठ हो गया कि जो है सोनिया अब शादीशुदा बंदी हो, व्यूज़ के चक्करों में क्यों इस तरह की हरकतें करती हो। अब देख लो, शहजाद पीछे से निकल आया, जवेद निकल आया कि जवेद इसके पीछे आया था, ये जवेद के साथ फिरती थी, वीडियो बनाती थी और उसके बाद इसकी माँ भी नहीं रोकती थी ये वो। फिर ये शहजाद के साथ वीडियो बनाने लगी तो जवेद इसको छोड़ के तो उसको ले उड़ा, क्या उसका नाम है, भाभी 3 बच्चों की माँ साबरा को, क्योंकि उसके अकाउंट में 20 से 25 लाख रुपया था। तो फिर जाहिर है अगले बंदे ने तो उसको लेके जाना था ना, जो सोने की चिड़िया थी, चाहे वो सोनिया हो जाती चाहे वो हो जाती। फिर ये हुआ आपके सामने ही है कि किस तरह वो गए, आपको भी पता है, हमें भी पता है। फिर वो कैसे वापस आए, कैसे फिर उन्होंने एक वो परवाना बनाया और वो उसको निकाह नामे का नाम दिया, फिर आके सारे पैसे निकलवू के वो सारा घर गुर बना के जाए। जब औरत फिर कहते हैं ना डोले जाना, तो फिर वो बच्चों का हक सारा उठा के उनको दे दिया गया। और जो सारा कुछ डाला जा रहा है उस पे भाभी पे कि इसको मतलब ज़माना भी यही कह रहा है कि इन्होंने कहीं लाइबा जो लाइबा और समाविया इन दोनों ने मतलब कि जवेद को और जो है उसकी माँ को कुछ ऐसी हरकत करते देखा, तो जो है समाविया वो बहुत छोटी थी, वो भी डर गई, और जो थी लाइबा वो भी डर गई। और लाइबा तो गरीबनी ऐसी डरी कि वो आज तक बेचारी ठीक हुई नहीं। आपको पता है कुछ तो उसको ज़हनी प्रॉब्लम पहले ही होगा, नहीं तो समाविया ठीक होगी ना तो वो भी ठीक हो जाती है अगर उसका मतलब मिच्योर दिमाग होता तो। लेकिन उस बच्ची बेचारी का पता नहीं क्या सिलसिला बना क्या ना बना। लेकिन आपको पता है ऐसे भी हादसे हों तो जो होता है ना, जो बच्चा होता है ना, चाहे उसको अच्छी बुरी चीज़ का पता ना हो, लेकिन जब कोई छुप के कर रहा होता है ना, तो वो इतना अल्लाह ताला ने उसको छठी हिस्स दी होती है। इंसान को बचपन से ही उसको पता चल जाता है कि क्या सही और क्या गलत है। ऐसी बात है ना। तो वो समझ तो जाता है कि अगर ये बंदा आया है दिन में आता तो ये सही जायज़ तरीका था, अगर ये रात को छुप के आया या जो भी अमल अल्लाह माफ़ करे, ना हमने देखा ना हमें पता है क्या कुछ होते उन्होंने देखा क्या कुछ नहीं। तो फिर उन्होंने आके जो कहा, तो फिर ये सारे कमेंटों पे आके पूरी तफसील बताई जा रही है, क्योंकि फिर ज़ाहिर है जिन पे बात होती है, जिनको जलील किया जा रहा है कि उनकी वजह से साबरा और उनकी वजह से ये सारा कुछ हुआ, बच्चे डर गए, लाइबा डर गई, तो वो फिर कहते हैं ये आईडी शायद जवेद की है, और वो फिर जाके सारे चैनलों पे कमेंट करके पूरी तफसील बताता है। देखें ना, अगर आप किसी के ऊपर अब आपने बात खोली है, वीडियोस बनी, आपने भी वीडियोस बनाई है, तो फिर वो अगले बंदे का भी चैनल है तो वो उसका भी हक है कि वो असल सच्चाई है वो क्या बताएगा कि अंदर क्या खाता था, किस किस की वो फिर किस किस को एक्सपोज करता है। तो वो देखने के चले वो तो कम से कम ठीक हो गई है, लेकिन जो लाइबा थी वो बेचारी ऐसी बीमार हुई कि वो अब तक ठीक ना हुई। फिर बाद में जो शादी पे हुआ था, जो सोनिया की शादी वाले दिन जो मामू जान ने हरकत की थी, वो मैं भी इधर लगा दूँगी क्योंकि हमने पहले ही लगाई हुई है।
ابھی میں نے ایک چینل پہ وہ لگی ہوئی دیکھی اور وہ چینل جانا پہچانا ہے. دیکھیں جو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں دیکھنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں, انہیں ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے, پھر آپ روک نہیں سکتے. جب آپ بیٹھ کے اپنے خاندان کے اپنے کٹھے چٹھے کھولیں گے نا, وہ معصوم بچی بیمار ہے اور بڑا کچھ آپ بتا سکتے ہیں. اب دیکھیں نا, میرا بیٹا پیدائشی اس طرح کا ہے, وہ پیدائشی دماغی طور پہ بہت چھوٹا ہے, اور اللہ پاک کا شکر الحمدللہ ساتھ ساتھ عمر جیسے بڑھتی گئی وہ اپنی عمر سے تقریباً 7-8 سال چھوٹا ہے, کیونکہ وہ بہت مطلب کہ بہت دیر کے بعد اس نے ہر چیز کو سیکھا تھا, کیا تھا, اور حتیٰ کہ اٹھ کے بیٹھنا تک کوئی پتہ نہیں تھا. ماں باپ کو بڑا پتہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرے اس کو. اب ہم کسی حادثے کا نام دیں کہ کوئی حادثہ ہوا تھا, ایسا کوئی سین نہیں ہوتا. کچھ لوگ پیدائشی ایسے ہو جاتے ہیں, ماں کے کھانے پینے کی وجہ ہو سکتی ہے, ماں کسی ٹینشن میں ہو سکتی ہے, ماں یہ بھی غریب لوگ تھے نا. اب آپ نے دیکھا نا, اب ان کے ہاتھ میں پیسے آئے ہیں, اور کچھ لوگ خاندانی چیزیں ہوتی ہیں, کچھ لوگوں کی رشتہ داروں میں شادیاں کرنا ہوتا ہے. ڈاکٹر خاص کر ان جو ذاتیں مطلب سید ہیں, بلوچ ہیں, پٹھان ہیں, ارائی ہیں, ان لوگوں کو کافی زیادہ نومینیٹ کرتے ہیں کہ یہ وہ فیملیاں, شیخ ہیں, یہ باہر کی جو ہے نا کاسٹ ان میں رشتے نہیں کرتے, یہ اپنے ہی رشتہ داروں میں رشتے کرتے. اس وجہ سے یہ بیماریاں اندر اندر رہ جاتی ہے. اب دیکھ لینا ڈیلی روٹین والے کا ہسبینڈ بھی بیچارہ اسی طرح کا بیمار ہے, اس کے بعد ندیم بھی بیمار ہے, اس کے بعد اب لائبہ بھی بیمار ہے. باقی اللہ تعالیٰ آگے آسانیاں پیدا کرے, آگے ایسا کوئی سین نہ ہو. اب انہوں نے باہر رشتے نکالنا شروع کر دیا. اب دیکھ لینا سونیا کا ہو گیا رشتہ, تو اب دیکھ لینا پھر وہ ماموں والی بات سب سے پہلے آگے نہ کہ ہو سکتا ہے ماموں کب سے ہراساں کر رہا ہو ہے. یہ جو ہیراسمنٹ ہوتی ہے نا, یہ آپ نے دیکھا ہوگا, یہ بڑے اللہ تعالیٰ معاف کرے, یہ جو ڈاکٹر لوگ ہوتے ہیں نا, جب ان کے بڑے بڑے سیمینار ہوتے ہیں نا, اس میں یہ ان کے چھوٹے ڈاکٹر, ان کی نرسز, ان کے جو ہوتے ہیں نا چھوٹا عملہ, وہاں ان کو سمجھایا جاتا ہے, وہاں ان کو یہ لیکچر دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو اویئر کریں, جو آپ کے پیشنٹ آ رہے ہوتے ہیں نا ان کو اویئر کریں, ان کو اویئرنیس دیں کہ یہ جو اپنے خاص کر آپ کے اپنے رشتے ہوتے ہیں نا, مطلب باپ ہے, ماما ہے, چاچا ہے, کوئی بھی رشتہ, انہی میں یہ بھیڑیے چھپے ہوتے ہیں. اور جب اسکول میں بچے جاتے ہیں تو مائیں آج کل, تو پہلے لوگ کہتے تھے نہیں بچے ہیں, ان کو کوئی ایسی بات نہیں کرتے, ان کے سامنے بات نہیں کرنی چاہیے. اب تو مائیں اپنے بچوں کو اتنا اویئر کرتی ہیں, ان کو بیڈ ٹچ اور گڈ ٹچ کا بتاتی ہیں کہ آپ نے چوکیدار کے پاس نہیں جانا, آپ نے وہاں اگر مرد کوئی چیز سیل کر رہا تو آپ نے اس کے پاس نہیں جانا, اگر آپ نے جانا ہے تو باہر کھڑے ہو کے چیز لینا ہے, اگر وہ انکل آپ کو اندر بلائے تو آپ نے نہیں جانا. اور یہ بہت ضروری ہے. سب سے پہلی درسگاہ کی ماں کی گود ہے. ماں کو اپنے بچے کو, یہ نہیں بچوں کو لڑکوں کو بھی سکھانا چاہیے, کیونکہ ہم تو اللہ پاک کے حوالے کر دیتے ہیں نا, اپنا بچہ چھوڑ دیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے معصوم بچے وہ پڑھنے جا رہے ہیں, مدرسوں میں جا رہے ہیں, وہ اسکولوں میں جا رہے ہیں, ہمیں تو نہیں نا پتہ, ہم تو اپنے اللہ پاک کے حوالے کرتے ہیں, آیت الکرسی پڑھتے ہیں, جو کلمہ کلام آتا ہوتا ہے چاروں کل پڑھ کے اللہ پاک کی بارگاہ میں انہیں امانتیں رکھ کے بھیج دیتے کہ اللہ تیری حفظ و امان میں یہ خیریت سے زندگی سے واپس آئیں. باقی تو آگے جو کچھ اسکولوں میں یا جو مدرسوں میں بھی ہو رہا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, برے وقت سے بچائے. پیسہ دے کے تو ہمیں نہیں پتہ ہمارے بچوں کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے. یا آپ نے کتنے نت نئی چیزیں سنتے ہیں اسکولوں میں, ٹیچرز کے ساتھ کیا ہو رہا تھا. اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے ہمیں. یہ وقت اب وہ آ گیا ہے کہ کہتے ہیں نا, ہر قدم ہمیں پھونک پھونک کے رکھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے. تو دیکھیں نا, اب پتہ نہیں وہ بچی کو کب سے ہراس کیا جا رہا تھا, کون کر رہا تھا, کیا ہو رہا تھا. تو اگر یہ سونیا اس ٹائم یہ نہ کٹا کھولتی ویوز کے چکروں کے لیے, تو اس طرح نہ ہوتا. اب دیکھیں یہ اگر بھابھی پہ ڈال رہی ہے تو آگے سے جاوید چپ رہے گا, چلو بھابھی تو چپ کر جائے گی نا, کیونکہ وہ تو بیچاری کہتے ہیں نا ایک بندہ کھانا ہوتا ہے, تو وہ تو پھر چپ کر گئی ہے نا. تو ادھر آپ دیکھیں نا, وہ جو بندہ ہے پھر وہ جو کمنٹوں پہ لوگوں کو بتا رہا ہے سارا کچھ, پیچھے کے کٹھے چٹھے سارے کھول رہا ہے, تو پھر آگے تیرے ہاتھ میں کیا رہے گا. اب تیری شادی ہو گئی ہے آؤٹ فیملی میں, ایک بچہ بھی ہو گیا ہے, تو ضروری تو نہیں جہاں تیرے ویوز گرے تو بھاگی آتی ہے اور ایک نئی سٹوری کھول لیتی ہے. تو اب تیرے مامے کی بھی نکلی نا, تو پھر جو آگے سسرال والے ہوتے ہیں ان کی پھر مرضی ہوتی ہے نا کہ وہ آگے کیا سوچتے ہیں کہ ان کے خاندان کے کیسے مرد ہیں, اور ان کی ہراسمنٹ میں کون سا رشتہ آیا ہوگا ہے. تو ان لوگوں کو شرم نہیں آتی ایسی ویڈیوز بناتے ہوئے. اپنے گھر کے بلاگنگ کا مطلب یہ نہیں ہوتا, بتائیں بلاگنگ کا مطلب کیا ہے. یہ ہے کہ اپنے انٹرٹین کرنا لوگوں کو, آپ اپنی روٹین دکھا رہے ہیں کہ انسان جب ولاگ دیکھتا ہے وہ اپنی پریشانیوں سے, بندہ ساری دن کی تھکاوٹ سے فریش ہونے کے لیے موبائل پکڑتا ہے, وہاں پہ بندہ اپنے یہ والی
हिस्ट्री लेके बैठ जाए तो फिर लोग कम ही दिल देखते खुश हैं। हो जाए कि अगले का भी ब्लॉगिंग देख के किसी की कोई हंसी मजाक हो, कोई हल्ला गुल्ला हो, कोई आपके किचन की रूटीन हो, कोई आपका ग्रोसरी लेने जा रहे हैं, कोई आप शॉपिंग करने जा रहे हैं, आपका अच्छा खासा बिजनेस है मियाँ का, आप उधर खड़ी होकर कपड़े वगैरह दिखाती थी, इतना लोगों ने आपसे कपड़ा ख़रीदना शुरू कर दिया। तो मेरे ख्याल में ये जो लाइबा बेचारी को बिठा के उससे ये जो सवाल जवाब या सारा कुछ किया गया तो बहुत गलत किया गया। तो इसमें इसको खुद ही घाटा, फिर ये आ जाते हैं लोगों को कहने के लिए कि हमें लोग ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, लोग जल जाते हैं, लोग व्यूज़ लेते हैं, लोग ये करते हैं, लोग वो करते हैं। तो आप किस चीज़ पे व्यूज़ लेते हो? आप अपनी बेशर्मियों बगैरतियों के अलावा और किस चीज़ पे व्यूज़ ले रहे होते हो हैं? तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। आप हमारी दुआ में हर वक्त हमारे साथ होते हैं जी। अल्लाह हाफिज़।